हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। इट्स मी मोहम्मद आफाक खान। मुझसे बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि आफाक भाई, आप सहाफ़त की तरफ कैसे आए? आपने सहाफ़त क्यों जॉइन की? और डिग्री लेने के बावजूद, सर्टिफ़िकेशंस के बावजूद आप किसी चैनल के साथ मुंसलिक क्यों नहीं हैं? तो आइए आज मैं आपको बताता हूँ कि मुझे किस चीज़ ने मुतासिर किया और ये सहाफ़त कितनी पावरफुल चीज़ है अगर इसका सही इस्तेमाल हो। तो पहली बात ये है कि मैं जब देखता था वालिद साहब को, जब वो किसी टीवी चैनल पर, किसी न्यूज़ चैनल पर देख रहे होते थे, कोई टॉक शो वगैरह, और वहाँ पर कोई सियासतदान झूठ बोल रहा होता था, तो मेरे वालिद साहब बोलते रहे, "ये दादरोग, ये झूठ बोल रहा है, निकालो ज़रा फ़ोन नंबर, इसको मैं फ़ोन करूँ।" तो मुझे ये एहसास हुआ कि यार, जिसकी जो मर्ज़ी आए बोल दे, कोई हक़ और सच की बात करने वाला है ही नहीं। तो मैंने ये फ़ैसला कर लिया कि मुझे जो है वो इसकी सहाफ़त की तरफ आना है, लेकिन मुकम्मल फ़ैसला नहीं था। एक और बात सुन लीजिए। मैंने एक खबर पढ़ी कि भई तबलीगी जमात पर पाकिस्तान में पाबंदी लग चुकी है। उससे किच कुछ दिनों पहले मैं एक तबलीगी इज्तिमा में गया था, ज़िंदगी में पहली दफ़ा। मैंने वहाँ पर हज़ारों लोग देखे। मैंने कहा ये तो सारे मौलवी इतने मोहब्बत करने वाले लोग हैं, इतना ऑर्गनाइज़ इज्तिमा हो रहा है, किसी के खिलाफ बात नहीं हो रही, इन पर पाबंदी लग गई है। इनके लिए आवाज़ उठाने वाला कोई है ही नहीं। बस मैंने कहा पत्थर पे लकीर, अब मैंने सहाफ़ी ही बनना है। मैं उस वक़्त आईटी कर रहा था। मेरे बड़े भाई ने भी आईटी की हुई है, क्लाउड इंजीनियर है। तो भाई ने कहा इसका स्कोप आगे बहुत आएगा, जो कि आज है। मैंने कहा नहीं भाई, मैंने आईटी छोड़ी। 1 महीने का सेमेस्टर किया, वो छोड़ा, वालिद साहब के पैसे ज़ाय किए और मैं सहाफ़त की तरफ आ गया। सहाफ़त से पहले मैंने थोड़ा-सा क्राइमिनोलॉजी की कोशिश की कि ये पढ़ लूँ, लेकिन पाकिस्तान में कोई ख़ास यूनिवर्सिटी अवेलेबल नहीं थी। ख़ैर, मैं जब सहाफ़त की तरफ आया तो यहाँ पर आकर पता चला कि इधर की तो दुनिया ही अलग है भाई। ये जो सहाफ़त करनी चाहिए, ये तो हो ही नहीं रही यहाँ पर। थोड़ा बहुत मैंने डिग्री हासिल की, थोड़ा काम-वाम सीखा, तो पता चला कि हर बंदा अपनी ज़हनसाज़ी लोगों तक लाने के लिए सहाफ़त कर रहा है। हक़ और सच की बात तो कोई कर ही नहीं रहा। लोगों को ब्लैकमेल किया जा रहा है। आप यकीन करें कि मुझसे एक दफ़ा मैं यूनिवर्सिटी की तरफ जा रहा था, तो मैंने हेलमेट नहीं पहना हुआ था, या हेलमेट पहना हुआ था, लाइसेंस नहीं था, कुछ था, कोई ना कोई मामला था। मतलब मेरी गलती थी कानूनन। ट्रैफ़िक वाले ने रोका, मैं रुक गया। तो चालान-वालान तो नहीं था, उसने कहा पैसे दो। तो ज़ाहिर-सी बात है, यंग लड़का था, डर गया, मैंने दे दिए पैसे। जब मैंने पैसे दे दिए, जब मैं यूनिवर्सिटी गया, तो वहाँ पर जो हमारे कुछ चैनल वाले दोस्त थे, उसने कहा, "क्या हुआ, लेट क्यों हो गए?" मैंने कहा, "यार, ट्रैफ़िक वाले ने मुझसे पैसे ले लिए।" उसने कहा, "इसकी ऐसी की तैसी, आओ हम चलते हैं।" हम गए कैमरा लेकर। कैमरे के अंदर तो वो रील भी नहीं थी, क्या कहते हैं, मेमोरी कार्ड भी नहीं था। कैमरा ऑन ही नहीं था, बैटरी भी नहीं थी। वो कैमरे-शैमरे वो निकाले, हाँ भाई कितने पैसे लिए इससे? बंद पुलिस वाले ने टोपी उतारी, उसमें पैसे थे, मेरे पैसे मुझे वापस कर दिए। मैंने कहा अच्छा, अगर इसका सही इस्तेमाल हो तो मज़ा ही आ जाएगा, लेकिन इत्तेफ़ाक से कोई सही इस्तेमाल ही नहीं कर रहा था। फिर मैं यूके चला गया, वहाँ पर मैंने एक रेडियो के साथ काम किया, जिसमें वो सलमान खान, शाहरुख खान, आमिर खान, कतरीना कैफ़, करीना कपूर, अदनान समी, इन लोगों के इंटरव्यूज़ भी होते रहे। और ये उसके बाद आपका ये सईद अजमल, शाहिद अफ़रीदी, और वो कौन है, मिसबाहुल हक, शुएब अख्तर, इनको भी हम लोग स्पॉन्सर करते थे, वसीम बादामी, अदनान सिद्दीकी। फिर भी मुझे वो सुकून नहीं मिल रहा था। मैंने कहा यार, ये तो कोई सहाफ़त नहीं है, लोगों के इंटरव्यूज़ करते रहो। बीबीसी के साथ कोशिश की, तो वहाँ पर पता चला कि ये भी मेरी पॉलिसी के खिलाफ है। मेरी अपनी एक सोच है, इनकी अपनी सोच है। पाकिस्तान में 92 न्यूज़ एचडी के साथ भी कुछ मैंने 1 2-3 दिन के लिए जो है वो एक ट्रेनिंग चल रही थी, वहाँ पर भी मुझे इतना मज़ा नहीं आ रहा था। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं बिल्कुल हक़ गो इंसान हूँ, लेकिन हर चैनल की पॉलिसी होती है जो कि आपको एक बाँध के रख देती है। हक़ और सच की बात करना ज़रा मुश्किल हो जाती है। तो फिर मैंने ये फ़ैसला किया कि नहीं, मैं पैसे कमाने के लिए कोई और काम कर लूँगा, कोई 9 टू 5 की जॉब कर लूँगा, कुछ चीज़ें बेच दूँगा, कोई छोटा-मोटा कारोबार कर लूँगा। लेकिन सोशल मीडिया पर आकर मैंने अपनी मर्ज़ी की बातें करनी है। अब चूँकि डिग्री भी है, तरीका भी आता है, तो इस वजह से मैंने ये सोचा कि सहाफ़त को मैं ये इस काम के लिए लगा दूँगा। अब मैं उलमा की तरफ क्यों आया? भई सहाफ़त तो इतनी बड़ी चीज़ है, क्योंकि उलमा के लिए उस वक़्त बोलने वाला कोई नहीं था। जिसके दिल में जो आए बोल दे उलमा के पीछे, मदारिस के पीछे। अब मैं तो आलिम नहीं था ना, मैंने तो ये यूनिवर्सिटी लेवल के ये मॉडल्स वगैरह देखे थे। मैं माउंटेन ड्यू के कमर्शियल में भी एक ज़माने में आया था। तो मैंने कहा, ये तो मैंने सारी ये चीज़ें देखी हुई हैं। मौलवी तो कुछ बोलते ही नहीं है, ये क्यों मौलवी के पीछे पड़े हुए हैं? हमारा एक टीचर था, नाम नहीं लूँगा, एक जगह में एक टीचर था, वो हमें कैमरा चलाना सिखाता था। उसने मुझसे पूछा कि आप कौन-सा अखबार पढ़ते हो? मैंने कहा उम्मत। बोला आप जो है वो लाइलाज हो चुके हो, उम्मत अखबार पढ़ने वाले लाइलाज हो जाते हैं। तो मैंने कहा ओए होए होए अफ़ाक खाना, ये तो ऐसी ज़हन साज़ियाँ हो रही हैं और ऐसे लोगों के खिलाफ हो रही हैं जो कि बेचारे कुछ बोलते ही नहीं हैं। तो आ जाओ हम इनके पीछे लग जाते हैं, मैं आज के बाद इनका दिफ़ा करूँगा।
پھر سب سے پہلی میں نے ویڈیو بنائی تھی تبلیغی جماعت والی، مولانا تقی جمیل صاحب والی، کوئی پابندی لگی تھی ان کے اوپر، تو میں نے ویڈیو بنائی تھی اس زمانے میں، جس زمانے میں فیس بک کا وہ یہ پیج تو ہوتے ہی نہیں تھے، وہ پروفائل اس طرح لمبی والی جو پروفائل ہوتی تھی، اس زمانے میں کوئی 4-5 لاکھ ویوز آ گئے. یوٹیوب چینل میں نے بنایا اور آہستہ آہستہ میں ویڈیوز بناتا رہا. پھر جب میں یو کے آیا، یہاں پر علماء کا کام دیکھا، مدارس کا کام دیکھا، میں انسپائر ہوتا رہا اور اپنے دل کی باتیں، سچ سچ باتیں میں کہنے لگا. اور آج آپ دیکھ سکتے ہیں الحمدللہ تھوڑا بہت کما بھی رہا ہوں، فیس بک یا یوٹیوب کے پیسوں کا محتاج بھی نہیں ہوں. تو دل کو ایک سکون سا ہوتا ہے کہ یار ایک اچھے کام کی طرف آ گیا ہوں. مجھے نہیں پتا کہ آپ لوگوں کو میرا کام کس طرح لگتا ہے، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ تھوڑا سکون سا مجھے ملتا ہے. اور پھر میرے جیسا بندہ جس نے چلو صرف حفظ کیا ہے، وہ بھی والد صاحب کے ساتھ ڈنڈے کھا کھا کے، مدرسے گئے ہی نہیں ہوں. مولوی جانتے ہیں مجھے، بڑے بڑے علماء کرام جانتے ہیں، بڑے بڑے علماء کرام مجھے بلاتے ہیں، میرے لیے دعائیں کرتے ہیں. مجھے اور کیا چاہیے؟ ایسی عزت ملتی ہے کہ اللہ کو بولتا ہوں یا اللہ ماں معاف کیا، اللہ مجھے ناشکری پر معاف فرما کہ مجھے ایسا عزت مل رہی ہے جس کے میں لائق قابل ہی نہیں ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے پردہ رکھا ہوا ہے، عزت مل رہی ہے. تو یہ ایک چھوٹی سی میری جرنی تھی. میں آپ کو ڈیٹیلز میں بتاؤں گا کہ میں علماء کی طرف آیا کیوں. بھائی میں جب یہ جو شاہ رخ خان وغیرہ یا جو کیا تھا ایک وہ جو او جانے جانا گانا گایا ایک ایکٹر نے، وہ آیا، مجھے ایسا لگا کوئی اللہ معاف کرے سنگر تھا، ایسا لگا کوئی بنگی آ گیا. خیر میں ان لوگوں سے سوال کرتا تھا کہ آپ کو کس چیز کا ڈر ہے؟ یہ جو ماڈلز ہوتے ہیں کہتے ہیں ہمیں بڑھاپے کا ڈر ہے، کیونکہ بڑھاپے میں ہماری مارکیٹ ختم ہو جاتی ہے. لیکن علماء کو آپ دیکھیں جتنے بڑھاپے کی طرف جاتے ہیں لوگ اور ان کی طرف راغب ہوتے جاتے ہیں، ان کی اور عزت بڑھتی ہے اور ان احترام بڑھتا ہے اور لوگ چاہتے ہیں کہ ہم ان کی محفل میں بیٹھیں. تو یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد میں نے کہا یار آفاق خانہ، یہ جو سوشل میڈیا ہے نا، اس کا اس طریقے سے استعمال کرنا کہ ذہنی سکون. اور آج الحمدللہ ثم الحمدللہ ایسے بہت سارے بھائی آ چکے ہیں جو کہ علماء کے دفاع میں ویڈیوز بناتے ہیں. میڈیا چینلز بہت سارے ایسے مدارس سے میں نام نہیں لوں گا جن کو میں نے ایک 2 سال بولتا رہا، ان کے طلباء کو بولتا رہا، کہیں اساتذہ کو بولتا رہا، کہیں کوئی ملاقات ہوتی بولتا رہا. الحمدللہ آج سب نے اپنے اپنے چینلز بھی کھول دیے ہیں، جو کہ مجھے بڑی خوشی ہے. آج سب کے لائکس، فالوورز اور سب مجھ سے زیادہ ہیں. لیکن مجھے کسی کے ساتھ کوئی ریس نہیں کرنی، کوئی مقابلہ نہیں ہے میرا کہ بھئی اس کے 1 لاکھ ہے تو میرے بھی 1 لاکھ ہونے چاہیے. میرے کو 3-4 سال ہو گئے اب تک میرے 1 لاکھ یوٹیوب پہ سبسکرائبرز مکمل نہیں ہوئے، لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے. وقت کے ساتھ ساتھ سب کچھ ہوتا جاتا ہے. آپ کو کسی کے ساتھ زندگی میں ریس نہیں لگانی، کسی کو کاپی نہیں کرنا کہ یہ اس میں فالوورز گین کرے تو آؤ میں بھی یہی کر لوں. جو کام آپ دل سے کرو گے نا، اس میں آپ کو خود بخود کامیابی مل جائے گی. لیکن جو کام آپ کاپی پیسٹ کرو گے، اس میں استاد شاید آپ کو تھوڑی سی ٹیمپریری کامیابی مل جائے، لیکن پرماننٹ کامیابی وہ آپ لوگوں کو نہیں مل سکے گی. تو اگر آپ لوگ بھی صحافت کی طرف آنا چاہتے ہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے یونیورسٹیز جانے کی. کسی مولوی کے ساتھ بیٹھ جاؤ، اچھے بڑے عالم کے ساتھ بیٹھ جاؤ، صحافت کے کچھ گر سیکھ لو. کیمرے کے سامنے آنے کے لیے تھوڑا سا کانفیڈنس سیکھ لو. یہ دیکھ لو کہ میں کیمرہ کہاں رکھنا ہے، کس طریقے سے بات کرنی ہے. اور جذباتی ہو کر بات مت کرو. لائکس اور ویوز گین کرنے کے لیے خاطر بات مت کرو. ہمت نہیں ہارنی ہے. کبھی کبھی ایسا ہو جائے کہ آپ اتنی محنت کرو گے اور آپ کو پھر بھی ویوز کم آئیں گے. ویوز کے پیچھے نہیں پڑنا، اپنا کام کرتے رہنا ہے. زیادہ انویسٹمنٹ مت کرو، مہنگی ایکوپمنٹس مت خریدو. موبائل آج کل بڑے بڑے موبائل آ گئے ہیں، بس موبائل سے ویڈیو شروع کرو. کوئی سافٹ ویئر بھی مت خریدو، موبائل سے شروع کرو. اپنے کانٹینٹ پہ زیادہ فوکس کرو گے تو یہ پروڈکشن آپ کی خود ایک نہ ایک دن اچھی ہو جائے گی. موبائل آج کل اچھے آتے جا رہے ہیں، سستے بھی ہوتے جا رہے ہیں. پروڈکشن آج کل سستی ہو جاتی ہے، لیکن کانٹینٹ مہنگا ہے. کانٹینٹ مہنگا اس لیے کہ اچھا کانٹینٹ مہنگا ہے. کانٹینٹ آپ کے دل سے آتا ہے، آپ کے حق اور سچائی سے آتا ہے. کانٹینٹ آپ کے ماحول سے کانٹینٹ آتا ہے، آپ کی آبزرویشن سے کانٹینٹ آتا ہے. اور کسی سے ڈرنا ورنا نہیں ہے. اگر آپ نے اس کو اس لیے استعمال کرنا ہے کہ میں پیسے کماؤں گا تو آپ پھٹو ہو جاؤ گے، ڈرو گے. لیکن اگر آپ نے اس کو اس لیے شروع کر دیا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے، یہ جو آ رہی ہے شہرت بھی آ رہی ہے، عزت بھی آ رہی ہے، اور الحمدللہ میں نے اپنا کام کوئی اور کرنا ہے، تو جب آپ کسی چیز کو پیسے کے لیے نہیں کریں گے، آپ خود بخود بہادر ہو جائیں گے. تو امید ہے آپ لوگ بور نہیں ہوئے ہوں گے. کچھ نئے یوٹیوب پہ سبسکرائبرز آئے تھے تو میں نے کہا چلے ان کو بھی تھوڑا تعارف ہو جائے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو ضرور شیئر کیجیے گا. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.